अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल जब्बार। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इस्लामिक टिप्स। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, विलादत बासआदत। वाक़या फ़ील के 50 या 55 दिन बाद पीर के दिन सुबह सादिक के वक्त, यानी रात जा रही थी सुबह आ रही थी, यानी दिन आ रहा था। रबीउल अव्वल का महीना, रबी कहते हैं बहार को, अव्वल पहली, रबीउल अव्वल पहली बहार। तो रबीउल अव्वल के महीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। अब जो तारीख़ के हवाले से उमूमी बात आप सुनते हैं, जिसमें कई इख्तलाफात भी पाए जाते हैं। बाज़ कहते हैं 9 रबीउल अव्वल को, बाज़ कहते हैं 12 रबीउल अव्वल को। हकीकत में कुतुब तारीख़ के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के हवाले से 7 अक़वाल मिलते हैं। 8 का कौल भी है, 9 का कौल भी है, 12 का भी है, और भी 4 अक़वाल पाए जाते हैं। तो इस बात से हट के कौन सी तारीख़ थी, इस बात को लेना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदा होना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाना, ये सब के लिए रहमत है। और इसको अल्लाह का एहसान समझ के लेना, अल्लाह का शुक्र अदा करना। ख़ुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इसका शुक्र अदा करते थे कि मेरी पैदाइश पीर के दिन हुई, इसलिए मैं पीर का रोज़ा रखा करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हो रहे हैं तो हज़रत उस्मान बिन अबिल आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि मेरी वालिदा ने मुझे बताया कि मैं उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा के पास मौजूद थी कि मैंने क्या देखा कि जब आपकी पैदाइश हो रही है तो आपका पूरा घर आपके नूर से रोशन हो गया, रोशनी फैल गई उस नूर के ज़रिए। और सितारे जो थे वो ऐसे महसूस होता था, मुझे गुमान होता था कि वो झुके आ रहे हैं, और मुझे गुमान था कि शायद अभी मेरे पास आके गिरेंगे सितारे। हज़रत अरबास बिन सारिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनसे रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो फरमाती हैं कि मैंने विलादत बासआदत के वक्त एक नूर देखा जिससे शाम के महल्लात रोशन हो गए। मुस्तदरक हाकिम और मुस्नद अहमद के अंदर ये रिवायत मौजूद है। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मक्का के अंदर एक यहूदी ताजर था। उस ताजर ने कुरैश वालों से पूछा कि तुम्हें मालूम है कि आज की रात कोई बच्चा पैदा हुआ है? उन्होंने कहा हमें तो नहीं पता। उसने कहा कि एक बच्चा पैदा होना है जो इस उम्मत का नबी बनेगा, और उसके दोनों शानों के दरमियान एक निशानी होगी, यानी मोहरे नबुव्वत। 2 दिन तक वो दूध नहीं पिएगा क्योंकि एक जिन्नी ने उसके मुंह पर उंगली दे रखी होगी। उसने कहा जाके तहकीक करो, पता करो कि बच्चा पैदा हुआ या नहीं, और ये सारी निशानियां उसके अंदर मौजूद हैं या नहीं। तो वो लोग गए, उन्होंने मालूम किया तो पता चला कि सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब उनके घर एक बच्चा पैदा हुआ है। जब वो आके बताते हैं तो वो यहूदी कहता है कि मुझे साथ ले चलो, मुझे भी दिखाओ। चुनाचे वो साथ चलता है और जाके देखता है, और फिर वो ख़ुसूसी तौर पे 2 शानों के दरमियान मोहरे नबुव्वत को देखता है। जैसे ही देखता है तो वो बेहोश होकर गिर जाता है। जब होश में आता है तो वो कहता है कि नबुव्वत बनी इसराइल से चली गई,
اور اے قریش والو، یہ بچہ تم پر ایسا حملہ کرے گا کہ جس کی خبر مشرق سے مغرب تک جائے گی۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تو ایوان کسریٰ کے اندر زلزلہ آیا اور اس زلزلہ سے محلات کے 14 کنگرے گر گئے۔ فارس کا آتش کدہ جو 1000 سال سے جل رہا تھا، روشن تھا، وہ بجھ جاتا ہے۔ دریائے ساوا خشک ہو گیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش مبارک ایسی مبارک ولادت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختون پیدا ہوئے، یعنی ختنہ کیا ہوا، اور ناف بریدہ تھے، یعنی ناف کٹی ہوئی تھی۔ عام بچہ پیدا ہو اس کا ختنہ کیا جاتا ہے، اس کی ناف دائیا کاٹتی ہے، لیکن یہ دونوں کام اللہ کی طرف سے کیے ہوئے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میرا سطر میری پیدائش کے وقت کسی نے نہیں دیکھا۔ اللہ رب العزت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کو اتنے خوبصورت انداز سے پیش کیا کہ لوگ دیکھتے رہ گئے کہ یہ کون آ رہا ہے؟ یہ وہ آ رہا ہے کہ جس نے ظلم کے اندھیروں کو ختم کرنا ہے اور اپنے اسوہ حسنہ کے ذریعے پوری دنیا کو روشن کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا سارے جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے اوپر قرآن کے اندر احسان جتلایا، سب کچھ دے کے کوئی احسان نہیں جتلایا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر اللہ رب العزت نے احسان جتلایا۔ ایسا مبارک تھا آپ کا آنا۔ اللہ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے۔ بلا تفریق مسلک بات کر رہا ہوں کہ کوئی جس مسلک سے بھی تعلق رکھتا ہے، میرا یقین ہے کہ اس کے دل کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موجود ہے۔ وہ چاہے کسی مسلک سے بھی تعلق رکھتا ہے، وہ بریلوی ہے، دیوبندی ہے، اہل حدیث ہے، وہ کسی مسلک سے بھی تعلق رکھتا ہے، لیکن یہ اس طرح کے فتوے لگانا کہ فلاں کو محبت نہیں اور فلاں کو ہے، یہ خام خیالی ہے۔ ذرا غور کرو، جب ناموس رسالت کی بات آتی ہے تو یہ سارے لوگ اکٹھے کھڑے ہوتے ہیں، یہ سارے لوگ اپنا تن من دھن، اپنی ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو ایسے فتوے بازی سے بچنا چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر دل کے اندر بستی ہے۔ ہاں، ہر ایک کے اظہار کا اپنا اپنا انداز ہے، ہر ایک اپنی محبت کا اظہار مختلف انداز سے کرتا ہے۔ پوری امت مسلمہ کو جوڑنے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کی محبت یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے۔